अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल समर्स किचन। आज मैं अपनी किचन में हरी मिर्च यखनी पुलाव बना रही हूं। तो देखिए मैं कैसे बनाती हूँ। ये बहुत ही यम्मी होता है और बहुत ही खुशबूदार होता है, उसका जायका बहुत ज़बरदस्त होता है। तो ये बनाने से पहले प्लीज़ मेरा चैनल लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को हिट करना ना भूलिएगा, ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आपके पास आ जाए। अच्छा, इसके लिए मुझे कुछ प्याज चाहिए, हरा धनिया और पुदीना और 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। और ये मैंने 20 हरी मिर्चें चॉप कर ली हैं। इसमें लाल मिर्चें नहीं जाएंगी। ये 1 प्याली दही। अच्छा, इसमें से मैं आधी प्याज यखनी में शामिल करूँगी क्योंकि मुझे गोश्त की यखनी बनानी है। और हरा धनिया पुदीना मैं बाद में शामिल करूँगी इसके अंदर। ये पुलाव के तड़के के लिए गरम मसाला है। इसमें 1 बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची, आधा टेबल स्पून साबुत ज़ीरा, 1 इंच का पीस सिनेमन स्टिक का और 1 किलो गोश्त लिया है मैंने। ये 1.5 टेबल स्पून पिसा हुआ सौंफ लूँगी और हाफ़ टेबल स्पून में पिसा हुआ ज़ीरा शामिल करूँगी इसमें। और 1.5 टेबल स्पून पिसा हुआ यानी कि कूटा हुआ धनिया मैं इसमें शामिल करूँगी। जैसा कि आप जानते हैं, मैंने आपको बताया भी है पहले कि मैं ये मसाले थोड़े थोड़े से कूट कर रख लेती हूँ। और इस तरीके से मैं इसमें यखनी में शामिल करने से उससे यह फ़ायदा होता है कि हमें जो हम पोटली बनाते हैं मुझे वो बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती और ये वेस्ट नहीं होता है। और ये 4-5 लौंगे हैं, 2 छोटी इलायची, 2 स्टार फ्लावर हैं, 5 से 6 काली मिर्चें हैं और 3 अदद पत्ते हैं, ये मैंने शामिल किए हैं इसमें। और 1 टेबल स्पून में इसमें नमक का शामिल कर रही हूँ। और मैं इसमें 1.5 लीटर पानी शामिल करके पकाने के लिए रख दूँगी कुकर में। और मैंने ये 1 प्याली घी गरम कर लिया है। इसमें मैं प्याज शामिल करूँगी। प्याज मैंने 2 अदद लिए हैं नॉर्मल साइज़ के। इसे मुझे फ्राई करना है और गोल्डन करने तक पकाना है। देखिए प्याज हमारी अब गोल्डन हो गई है और इसे मैं निकाल दूँगी घी के अंदर से, क्योंकि ये मैं बाद में यूज़ करूँगी इसके अंदर। इससे इसकी लुक और खुशबू बहुत ही अच्छी आती है पुलाव के अंदर। सारी प्याज निकालने के बाद मैं गरम मसाला शामिल कर रही हूँ। साबुत जो गरम मसाला है मैंने आपको बताया था पहले, वो गरम मसाला शामिल करने के बाद मुझे इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल करना है। ये गरम मसाला थोड़ा सा कलर चेंज कर ले अपना, फिर मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट इसमें शामिल करूँगी। इसे थोड़ा सा भूनना है ताकि खुशबू इसकी अच्छी सी आ जाए और हल्का सा ये गोल्डन हो जाए अदरक लहसुन का पेस्ट। फिर मैं इसमें जो मैंने हरी मिर्चें चॉप की थी, मैंने हरी मिर्चें 20 अदद ली थी, इसलिए कि इसमें लाल मिर्चें नहीं जाती हैं। और आप भी इसमें हरी मिर्ची ही डाला करें, पुलाव का जो जायका है वो हरी मिर्चों से ही आता है। और मैंने 4 से 5 दाने इसमें आलू बुखारे के लिए हैं, ये भी मैं इस वक्त इसमें शामिल कर दूँगी। अब मैं इसमें 1 प्याली दही शामिल कर रही हूँ। दही से काफ़ी क्रीमी टेक्सचर आता है पुलाव में और जायका भी बहुत अच्छा आता है इसका। इंशाल्लाह अपनी किसी आने वाली वीडियो में आपको मलाई वाला पुलाव भी और बताऊंगी, उसका भी बहुत ही बेहतरीन जायका होता है। इंशाल्लाह मैं ज़रूर आपके लिए बनाना बताऊंगी उसको। अब मैं इसमें 2 टेबलस्पून नमक शामिल करूंगी ये मसाला भूनते वक्त। और यखनी मेरी बनकर तैयार हो गई है। इसकी मैंने बोटियाँ निकाल कर इसमें शामिल की हैं ताकि इसमें भी अच्छा सा कलर आ जाए और ये भुन जाएँ और जायका भी इसमें आ जाए हरी मिर्चों का। थोड़ी देर के लिए मुझे इसे भूनना है फ्लेवर देने के लिए। अब देखिए अच्छी तरीके से ये भुन चुका है। इसमें मैं 1 किलो चावल शामिल करूँगी जो मैंने 1 घंटे पहले ही पानी में भिगो कर रख दिए थे। ये देखिए मैंने चावल इसमें शामिल कर दिए हैं। और पानी डालने का जो आपका इसमें तरीका है वो इस तरीके से आप नाप सकते हैं। मुझे तो खैर आइडिया है, लेकिन मैं आपके लिए बता रही हूँ। जैसे कि मैंने 1 किलो चावल लिए हैं। 1 किलो चावल मीन्स 4 कप या 4 ग्लास चावल।
تو میں اس میں 5 کپ یعنی کہ 5 گلاس پانی شامل کروں گی. اب وہ یخنی کا ہے تو بہت اچھی بات ہے. میں نے پانی زیادہ رکھا تھا یخنی میں، تو مجھے پتا تھا کہ مجھے چاول اسی میں بنانے ہیں. اور اگر آپ چکن کی ویسے بنا رہے ہیں تو آپ اس کے لیے یخنی اتنی رکھیے کہ اس میں 5 کپ آپ کے آرام سے ہو جائے 1 کلو چاولوں میں. تو یہ دیکھیے میں آپ کی وجہ سے ناپ کر شامل کر رہی ہوں، ورنہ میں ناپتی نہیں ہوں، مجھے ایسے ہی آئیڈیا ہے ماشاءاللہ. اور جن لوگوں کو ناپنا ذرا مشکل لگے تو ان لوگوں کو میں یہ ٹرک دوں گی کہ چاولوں میں پانی ڈالنے کے بعد تقریباً 1 انچ پانی چاولوں سے اوپر ہونا چاہیے، تو آپ کے چاول پرفیکٹ بنیں گے، اچھے کھلے کھلے بنیں گے اور کچے بھی نہیں رہیں گے، گل جائیں گے پوری طریقے سے. اب یہ دیکھیے میں نے اس میں 5 کپ پانی شامل کیا ہے، اور اس کے بعد تقریباً یہ 1 انچ چاولوں سے ہمارا پانی اوپر ہے. اب اس وقت میں اس میں نمک چیک کر لوں گی، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ 1 ٹیبل اسپون یخنی میں ڈالا تھا اور 2 ٹیبل اسپون میں نے مسالے میں ڈالا تھا نمک. اگر مجھے ضرورت ہوئی تو میں اس میں اور شامل کروں گی. اب یہ نمک مجھے اس وقت چیک کرنے میں ایزی رہے گا، کیونکہ ابھی ہم نمک شامل کر سکتے ہیں اس میں، اور جب چاول بن جائیں گے تو پھر ظاہر ہے چاولوں میں مشکل ہوتی ہے، پھر نمک نہیں ڈال سکتے ہیں. اب مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے اس میں تھوڑا سا نمک ڈالنا چاہیے، کم لگ رہا ہے، تو میں اس میں 1/2 ٹیبل اسپون نمک اور شامل کروں گی. آپ لوگ بھی اس طریقے سے چیک کر سکتے ہیں. اب اس کو میں بوائل آنے تک کیپ لگا کر رکھوں گی، تقریباً یہ 3 سے 4 منٹ میں اس کو بوائل آ جائے گا انشاءاللہ. مکس کرنے کے بعد میں اسے رکھ دوں گی کیپ لگا کر اس پر. اب دیکھیے اس میں بوائل آ گیا ہے. اب جو میں نے پودینہ لیا تھا اپنا، اس کو میں ایسے ہی رفلی ہاتھ سے توڑ کر اور اس وقت شامل کروں گی. اس سے پلاؤ میں خوشبو بہت اچھی آئے گی. اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا میں نے پودینہ مسالے میں نہیں ڈالا، بوائل آنے کے بعد شامل کیا ہے پانی میں. ابھی دیکھیے تقریباً 4 منٹ کے بعد یہ چاولوں کا پانی خشک ہو چکا ہے. اب میں اسے دم پر رکھوں گی. فلیم میں نے بالکل لو کر دیا ہے، جیسے ہم چاول دم پر رکھتے ہیں اس طریقے سے. اب اس وقت میں اس میں 1/2 ٹیبل اسپون پسا ہوا گرم مسالہ شامل کروں گی، اور کیوڑا ایسنس بھی میں اس وقت شامل کروں گی اس پر. 7 یا 8 قطرے آئی تھنک انف ہیں. اور جو ہرا دھنیا اور پودینہ میں نے چاپ کر کے رکھا تھا وہ بھی اس وقت میں شامل کروں گی اس پر. اس کے بعد جو میں نے پیاز براؤن کر کے نکالی تھی وہ شامل کر میں پلاؤ کو 7 منٹ کے لیے دم پر رکھ دوں گی. اب دیکھیے جو میں نے یخنی میں اپنا مسالے ڈالے تھے، سونف، زیرہ اور دھنیا، وہ ویسٹ ہونے سے بچ گیا ہے، کیونکہ میں نے اس کو چاپ کر کے ڈالا تھا. اگر میں اسے ثابت ڈالتی یا پوٹلی بنا کر ڈالتی تو وہ مجھے ڈسکارڈ کرنی پڑتی، جو کہ ضائع ہو جاتی. اس طریقے سے ڈالنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جو مسالے ہیں اس کا فلیور بہت اچھی طریقے سے آپ کی یخنی کے اندر آ جاتا ہے. اور اس کے بعد جب آپ یخنی کا پانی چاولوں میں شامل کرتے ہیں تو اس کے ساتھ وہ بھی آتا ہے، اور جب وہ منہ میں نہیں آتا ہے تو اس کا فلیور کافی اچھا آتا ہے اور کافی رچ فلیور آتا ہے پورا شامل ہونے کی وجہ سے. یہ ہری مرچ پلاؤ بہت ہی شاندار اور خوشبودار بنتا ہے. آپ اس کو ضرور پلیز ٹرائی کیجیے گا اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ یہ کیسا لگا آپ کو. ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اس میں سے خوشبو آ رہی ہے. اور دیکھیے ہمارے چاول بالکل کھلے کھلے ہیں، ایک ایک دانہ ان کا الگ ہے، بالکل چپکے نہیں ہیں یہ، اور یہ پراپر گلے ہوئے بھی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ یہ کچے ہوں اور اس لیے آپ کو الگ نظر آ رہے ہوں. نرم ہے بالکل. ماشاءاللہ بہت ہی بہترین پلاؤ بن کر تیار ہوا ہے ہمارا. میں آپ کو ڈش میں نکال کر دکھاتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیے بہت ہی پیاری لک، بہت ہی پیاری خوشبو. میرے کہنے پر ایک بار ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ تعالی ہمیشہ آپ کے رزق میں دسترخوان میں برکت دے. خوش رہیے. اللہ حافظ.